बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज माह रमज़ान की पहली इतवार के दिन एक ऐसी तस्बीह का ख़ास वजीफ़ा लेके आपके हवाले करूँगा। कहते हैं कि जो रमज़ान की पहली इतवार, रमज़ान के पहले अशरे, रहमत के अशरे में पहली इतवार के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ता है, इसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। पूरे साल की रिस्क का, दौलत का इंतजाम हो जाता है, पूरे साल की खुशियां समेट लेता है। अगर आप भी पूरे साल की तकदीर के बंद तालों को खुलवाना चाहते हैं, पूरे साल के मसाइल का खात्मा चाहते हैं, पूरे साल रब की रहमतों बरकतों को समेटना चाहते हैं, तो आज माह रमज़ान की पहली इतवार के दिन ये सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने की देर है। मेरे भाइयों, माह रमज़ान की बरकतों को कौन नहीं जानता। माह रमज़ान का पहला अशरा रहमत का अशरा है। रहमत वाले अशरे में पहली इतवार के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने से फरिश्ते गायब से रिस्क को, दौलत को लेके आ जाते हैं। फरिश्ते दुनिया और आखिरत की कामयाबी लेकर आ जाते हैं। फरिश्ते गायब से रहमतों बरकतों के खजाने लेकर आ जाते हैं। आज अगर किसी पर एक बार नजर रहमत हो जाए, आज जिस बंदे पर रब की एक नजर रहमत हो जाए, उसकी नस्लों तक रिस्क और दौलत की कमी नहीं रहती, उसकी नस्लें आबाद हो जाती हैं। अगर आप भी रब की रहमतों से माला माल होना चाहते हैं तो रमज़ान की पहले इतवार का ये खास वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। मेरे भाइयों, जब ये इतवार रमज़ान के महीने में आती है और रमज़ान की पहली इतवार होती है, तो उस दिन करोड़ों की हाजत भी होगी, तो रब की ज़ात शाम होने से पहले पहले इसकी हाजत को पूरा कर देती है। अगर कोई बंदा अपनी जिंदगी से उकता चुका है, थक चुका है, तंग दस्तियों से, परेशानियों से, मुसीबतों से मायूस हो चुका है, बेबस और लाचार हो चुका है, अब चाहता है कि कैसे जिंदगी का आगाज हो जाए, जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, तो रमज़ान की पहली इतवार के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आपने सिर्फ एक तस्बीह को पढ़ना है। मेरे भाइयों, माह रमज़ान की हर घड़ी कबूलियत की है। माह रमज़ान का महीना वो महीना है जो अपने साथ खुशियां लाता है, रहमतें लाता है, बरकतें लाता है, और कबूलियत इतनी कि अगर कोई बंदा रमज़ान के महीने में 1 लाख मांगता है तो रब की ज़ात 70 लाख से नवाजती है। आज माह रमज़ान इतवार का दिन बाबरकत कबूलियत का दिन है, और जब इतवार रमज़ान की पहली इतवार होती है, आज खुशकिस्मत है, मुकद्दर वाला है वो बंदा जो एक तस्बीह पढ़ के रब करीम से अपनी हर हाजत को पूरा करवा लेगा। आज मैं जमानत देता हूँ कि जिस घर में रमज़ान की पहली इतवार के दिन एक तस्बीह को बताए के तरीके से पढ़ा जाएगा, पूरे साल के रिस्क और दौलत का फायदा हो जाएगा। तो जो कीजिएगा, अगर आप में से कोई कर्जदार है, करोड़ों का कर्ज है, कर्ज उतरने का नाम नहीं ले रहा, आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार बहन भाइयों ने आपसे मुंह मोड़ लिया है, लोग दरवाजे पे आके जलीलो रुसवा करते हैं, कर्ज से निजात के लिए माह रमज़ान की पहली इतवार के दिन एक तस्बीह करोड़ों के कर्ज के लिए काफी है। क्योंकि जब कोई बंदा रमज़ान के महीने में रोजे की हालत में भूखा प्यासा इस एक तस्बीह को पढ़ता है, रब करीम फरमाते हैं, ये करोड़ों का कर्ज तो बहुत छोटी चीज है। ए मेरे बंदे, तू मांग क्या मांगता है, तेरा रब तुझसे राजी है। अगर आप भी चाहते हैं कि रब की ज़ात आपसे राजी हो जाए, गैबी फरिश्ते रिज़्क और दौलत के खजाने लेकर आ जाएं, हर मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाए, आजमाइशें ख़त्म हो जाएं, रुकावटें हट जाएं, बंदिशें टूट जाएं, तो आज माह रमज़ान की पहली इतवार के दिन सिर्फ एक बार ये तस्बीह बताए गए तरीके से पढ़ के देखिएगा। इस तरह अगर आप बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ लें, वो नौकरी, वो रोजगार, कारोबार जो कई सालों से ना चल रहा हो, आप जिस मकसद के लिए, जिस पैसे के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, आज एक तस्बीह पढ़ने की देर है। रमजान की अजमत व बरकत का सदका रब की ज़ात हर नौकरी, हर मकसद, हर कामयाबी खुद चल के आपके पास आएगी। एक वो वक्त है जब बंदा बेबस, लाचार, मजबूर होके रब करीम से मांगता है। अल्लाह वालों, माह रमज़ान का महीना वो महीना है जब रब की ज़ात फरमाती है, ऐ मेरे बंदे, तू मांग क्या मांगता है, मैं तेरी हर हाजत को पूरा करता हूँ। वो रब जब देता है, ना शक्लें देखता है, ना अमाल देखता है, छप्पड़ फाड़ के अता करता है। आप माह रमज़ान के महीने में मंगता बनकर, बेकारी बनकर, फकीर बनकर मांगने का वक्त है। अगर कोई बंदा अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से तंग दस्ती का, परेशानियों का, मुसीबतों का, रुकावटों का खात्मा चाहता है, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के रमज़ान की पहली इतवार के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेना। आप चाहे दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान से हैं, चाहे इंडिया से हैं, साउथ अरेबिया, दुबई, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है,
جب آپ کے ملک میں رمضان کی پہلی اتوار آ جائے تو آپ نے صرف ایک تسبیح کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے اور جس مقصد کے لیے پڑھنا ہے اس مقصد کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے۔ ماہ رمضان کی پہلی اتوار کا خاص عمل ہے۔ اگر آج آپ کی غلطی کوتاہی لاپرواہی سے یہ وظیفہ چھوٹ گیا تو پورے سال کا پچھتاوا دیکھنا پڑے گا۔ آج وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا، آج وقت ہے رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کا۔ آپ نے ماہ رمضان کی پہلی اتوار کے دن ہو سکے تو رات پوری موجود ہے، پورا دن موجود ہے، کسی بھی وقت پڑھنے کی اجازت ہے، چاہے سحری کے وقت پڑھ لو، تہجد کے وقت پڑھ لو، نماز فجر کے فوراً بعد پڑھ لو، نماز ظہر کے بعد پڑھ لو، عصر کے وقت پڑھ لو، مغرب کے بعد پڑھ لو، حتیٰ کہ افطاری کے دسترخوان پہ بیٹھ کے بھی پڑھ سکتے ہو، عشاء کے بعد پڑھ لو، تراویح کے بعد پڑھ لو۔ لیکن ماہ رمضان کی پہلی اتوار کا یہ خاص عمل کسی صورت مت چھوڑنا۔ اگر آپ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات کو، معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو رمضان کے پہلے عشرے میں رمضان کی پہلی اتوار کے دن یہ ایک تسبیح پڑھنے والا رب کریم سے ہاتھ پھیلا کے جو مانگتا ہے، رب کی ذات مسلح چھوڑنے سے پہلے ہر حاجت کو پورا کر دیتی ہے۔ اور اگر کوئی بندہ صرف ایک تسبیح پڑھ کے پورے سال کے رزق اور دولت کو سمیٹنا چاہتا ہے، پورے سال کی رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، پورے سال کی خواہشات ہر مقصد میں کامیابی چاہتا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ پورا سال آپ جس طرف قدم بڑھائیں کامیابی مقدر ہو جائے، آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں وہ سونا ہو جائے، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج صرف ایک تسبیح پڑھنے سے مل جائے گا۔ اکابرین فرماتے ہیں کہ رمضان کی پہلی اتوار کے دن رحمت کے عشرے میں اس تسبیح کو پڑھنے والا رب کریم سے پہاڑ جتنا سونا بھی مانگتا ہے تو رب کی ذات دینے پہ قادر ہے، وہ رب جس کی مرضی کے بغیر پتہ بھی ہل نہیں سکتا۔ اللہ کے دوست، اللہ کے ولی اکابرین فرما رہے ہیں کہ یہ ایک تسبیح رمضان کی پہلی اتوار کو لازمی پڑھ لینا، جس مقصد کے لیے پڑھنا چاہتے ہو پڑھ لینا۔ اللہ والو، یہ بے حد آزمودہ اور مستند عمل ہے جس سے لاکھوں کروڑوں لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ جس نے پڑھا رب کریم نے پورے سال کی خوشیوں سے مالا مال فرما دیا۔ ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، یہ مہینوں گھنٹوں کی بات نہیں ہو رہی، یہاں بات پورے سال کی ہو رہی ہے۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ سب سے پہلے رمضان کی پہلی اتوار کی خصوصی دعا کرتا ہوں۔ جو لوگ دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں، آپ نے آمین ضرور کہنا ہے۔ پتہ نہیں لاکھوں لوگوں تک یہ ویڈیو جائے اور ہم سب ان ہزاروں کی سیاہ کاروں کی دعائیں قبول ہو جائیں۔ اے میرے مالک مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تجھے تیرے شانی کریمی کا واسطہ۔ آج رمضان کے پہلے عشرے میں، رحمت کے عشرے میں، پہلی اتوار کے دن، آج جو کوئی تیرے در پہ فقیر بن کے بیٹھا ہے، جس حاجات کے لیے تسبیح پڑھے گا، مولا کریم کامیابی کو یقینی بنا دے، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، بے اولادوں کو نرینہ اولاد سے مالا مال فرما، جن کے گھر میں جوان بیٹیاں ہیں بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، جن کے گھر سے مشکلات پریشانیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، ان کے گھر میں اپنی خاص رحمت فرما۔ مولا اپنے پیارے حبیب کے صدقے اس رحمت کے عشرے میں آج پہلی اتوار کے دن مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو غیب سے پورا فرما، آمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے نام کے ساتھ اپنا پورا نام لکھیے گا، آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ ماہ رمضان کی پہلے اتوار کے خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ پورا دن پوری رات موجود ہے، کسی بھی وقت یہ وظیفہ پڑھنے کی اجازت ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ پڑھنا صرف ایک بار ہے، توجہ کیجیے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سی بہنیں، بہت سی بیٹیاں ابھی تک وظیفے کو اسکپ اور کاٹ کے دیکھ رہی ہوں، لیکن اب عمل کا طریقہ کار بتا رہا ہوں۔ یہ رمضان کے پہلے عشرے، پہلی اتوار کا خاص وظیفہ ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ آپ کے وظیفہ اسکپ یا کاٹ کے دیکھنے سے اگر کوئی خاص بات یا وظیفے کا حصہ چھوٹ گیا تو پورا سال پچھتانا پڑے گا، اور یہ وقت پتہ نہیں اگلے رمضان نصیب ہو یا نہ ہو۔ اس لیے رمضان کے پہلے عشرے، رمضان کی پہلی اتوار کے دن یہ ایک تسبیح لازمی پڑھیے گا۔ آئیے عمل کی طرف چلتے ہیں۔ ایک بار درود پاک ثواب کی نیت سے میرے ساتھ پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपनी आंखों को बंद कर लेना है और सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। ये रमजान का पहला अशरा है, रमजान की पहली इतवार है। अकाबरीन फरमाते हैं कि अल्लाह के दोस्त, अल्लाह के वली फरमाते हैं, जो बंदा रमजान की पहली इतवार को ये एक तस्बीह पढ़ लेता है, रब काबा पूरे साल के रिज्क और दौलत से नवाजता है। पूरे साल की खुशियाँ, पूरे साल की कामयाबियाँ आपके मुकद्दर में लिख दी जाती हैं। अगर आप भी पूरे साल की कामयाबियाँ चाहते हैं, पूरे साल का रिज्क और दौलत चाहते हैं, पूरे साल की रहमतों बरकतों से झोलियां भरना चाहते हैं, तो रमजान की पहली इतवार के दिन इस एक तस्बीह को पढ़ने से पहले अपने तमाम मकासद की नियत कर लीजिएगा। जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाएं। आप जो मांगेंगे, जितना मांगेंगे, जैसे मांगेंगे, रब की जात 100% गारंटी से अता फरमा देगी। ये वक्त कबूलियत का है। अल्लाह वालों, आज रब करीम से थोड़ा ना मांगना। अपने मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते ही अब आप अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। यूं महसूस कीजिए कि दुनिया से आपका ताल्लुक खत्म, आप रब करीम के सामने बेकारी फकीर बन के बैठे हैं। आप यूं महसूस कीजिए कि रमजान के पहले अशरे, रहमत के अशरे में, इतवार के दिन खास कबूलियत की घड़ियों में आपने सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब करीम के 2 नामों का वजीफा है। अकाबरीन का बताया हुआ मुस्तनद अमल बता रहा हूँ। ये हर किसी के नसीब में नहीं आएगा, मुकद्दर वाला ही आज इस वजीफे को पढ़ेगा। अगर आप भी अपने मुकद्दर का सितारा चमकाना चाहते हैं तो लापरवाही किए बगैर हो सके तो वीडियो को सुनते सुनते ही वजीफा पढ़ लो, क्योंकि ये रमजान की पहली इतवार है। ये मौका बार बार नहीं मिलेगा। आपने सबसे पहले या अल्लाहु या सलामू को पढ़ना है। या अल्लाहु रब करीम का जाती नाम, या सलामू रब करीम का सफाती नाम है। और जब या अल्लाहु या सलामू को मिला के पढ़ा जाता है तो इनकी कदर कीमत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। आप या अल्लाहु या सलामू, या अल्लाहु या सलामू, या अल्लाहु या सलामू को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। या सलामू का मतलब है ए सलामती देने वाली जात। अगर आप पूरे साल के लिए हर काम की सलामती चाहते हैं, हर मकसद की हिफाजत चाहते हैं, यानी कि आप अपनी औलाद के कारोबार, अपनी हर कामयाबी को नजरे बद, हसद, जादू, जन्नात से रब की हिफाजत, रब की सलामती में रहना चाहते हैं, तो आज या अल्लाहु या सलामू का ये खास वजीफा पढ़ लीजिएगा। अल्लाह की जात पूरे साल के रिज्क का इंतजाम कर देगी। रमजान की पहली इतवार या अल्लाहु या सलामू पढ़ते ही आपके गिर्द फरिश्ते हसार बना लेंगे जो पूरा साल आपकी हिफाजत करेंगे। यह है रमजान की बरकत। यह है रमजान के पहले अशरे में सिर्फ 11 बार या अल्लाहु या सलामू पढ़ने से फरिश्ते पूरा साल आपकी हिफाजत फरमाते हैं। जब फरिश्ते रब के हुक्म पर आपकी हिफाजत फरमाएंगे, दुनिया की कोई ताकत आपसे आपकी कामयाबी को छीन नहीं सकती। आज का दुश्मन नजरे बद और हसद से मार डालता है। आज या अल्लाहु या सलामू पढ़ते ही दुश्मन की चीखें निकल जाएंगी। ताकतवर दुश्मन रास्ता छोड़ने पे मजबूर हो जाएगा। अगर आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी को अपने नक्शे कदम पे चलाना चाहते हैं, किसी को अपनी मुट्ठी में करना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी से अपनी कोई बात मनवाना चाहते हैं, तो आज रमजान की पहली इतवार के दिन या अल्लाहु या सलामू को पढ़ के देखिए। तवज्जो कीजिएगा, या अल्लाहु या सलामू 1 बार हो गया, या अल्लाहु या सलामू 2 बार हो गया, या अल्लाहु या सलामू 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या अल्लाहु या सलामू को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें। 11 बार पढ़ना है और 11 बार पढ़ने के बाद रब करीम से जो भी मांग सकते हैं वो मांग लेना। या अल्लाहु या सलामू पढ़ने से पूरे साल की तंग दस्तियां, परेशानियां, मुसीबतें, रुकावटें खत्म हो जाएंगी। फिर फौरी तौर पर आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो आज की खासुल खास तस्बीह है, जो कि अकाबरीन का बताया हुआ अमल है। आज की वो तस्बीह जिसे पढ़ने वाला आज तक कभी किसी का मोहताज नहीं रहा। अगर आप भी इस तस्बीह की फजीलत और बरकत से माला माल होना चाहते हैं तो रमजान की पहली इतवार के दिन सिर्फ 1 बार ये तस्बीह पढ़ लो। दुकान, दफ्तर, कारोबार, सफर जहां मौजूद हो, हत्ता के चलते फिरते पढ़ लो, लेकिन आपने इस तस्बीह को नहीं छोड़ना। यह रमजान के पहले अशरे की पहली इतवार की खास अमल है। आज जो दुखियारी बहन, बेटियां, माएँ, बुजुर्ग इस एक तस्बीह को पढ़ लेंगी, पूरा साल दुआएं देंगी कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई वजीफा बताया था।
اللہ والو آپ نے لا الہ الا اللہ محمد رسول کی ایک تسبیح پڑھنی ہے. توجہ کیجیے گا, لا الہ الا اللہ محمد رسول یعنی پہلے کلمے کی ایک تسبیح پڑھنی ہے. جب کوئی بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول کی تسبیح پڑھتا ہے, رمضان کی پہلی اتوار کا یہ خاص عمل ہے, اور جب کسی خاص وظیفے کو کسی خاص دن میں پڑھا جاتا ہے تو اس کی قدر و قیمت بڑھ جاتی ہے. آج جو بندہ کہتا ہے کہ میرے گھر کے حالات بدلنے کا نام نہیں لیتے, آج جو بندہ کہتا ہے کہ میرے مسائل ختم ہونے کا نام نہیں لیتے, ہر کام ہاتھوں سے نکل جاتا ہے, بنے بنائے کام بگڑ جاتے ہیں, آپ کی ہر کامیابی آپ کے ہاتھوں سے نکل جاتی ہے, تو آج تمام بگڑے کام سنور جائیں گے, آج تمام پریشانیاں غیب سے ختم ہو جائیں گی. آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی مقدر ہو جائے گی. جس چیز میں ہاتھ ڈالو گے وہ سونا ہو جائے گی. ہر کوئی آپ کی عزت کرے گا, ہر کوئی آپ کی طرف کھینچتا چلا آئے گا. آپ جہاں بیٹھیں گے لوگ آپ کی واہ واہ کریں گے کہ یہ کس کی طرف سے ہے. یہ کامیابیاں, یہ عزت, یہ دولت, یہ شہرت سب کچھ رب کی طرف سے ہے. آج ماہ رمضان کی پہلی اتوار کے دن لا الہ الا اللہ محمد رسول پڑھ کے دیکھیں. لا الہ الا اللہ محمد رسول ایک بار ہو گیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول دو بار ہو گیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول تین بار ہو گیا. اس طرح سے آپ نے ماہ رمضان کی پہلی اتوار کے دن لا الہ الا اللہ محمد رسول کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں, تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں. آپ نے صرف 100 بار پڑھنا ہے, یعنی ایک تسبیح کرنی ہے. لیکن توجہ بہت ضروری ہے, یہ ماہ رمضان کی پہلی اتوار سال میں ایک بار آتی ہے. اگر ایک تسبیح پڑھنے سے کابرین فرماتے ہیں کہ ماہ رمضان کی اتوار کی پہلی اتوار کو پڑھنے سے پورے سال کے دن پھر جاتے ہیں, پورے سال کی خوشیاں مل جاتی ہیں, پورے سال کے نصیب کھل جاتے ہیں, پورے سال کی حاجتیں پوری ہو جاتی ہیں. اس سے بڑھ کر اور انسان کو کیا چاہیے؟ اگر آپ میں سے کوئی قرض دار ہے, قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو. آپ میں سے جو بے اولاد ہیں, بے اولادی کے خاتمے کے لیے پڑھ لو. نرینہ اولاد بھی مانگو گے تو مل جائے گی. آج لا الہ الا اللہ محمد رسول کی ایک تسبیح پڑھتے دوران آپ ضد کر کے رب کریم سے جو بھی مانگیں گے وہ آپ کو مل جائے گا, کیونکہ یہ مہینہ رمضان کا مہینہ ہے. اس مہینے میں ہر نیکی کا بدلہ 100 گنا زیادہ دیا جاتا ہے. اس مہینے میں جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے, شیطان کو جکڑ دیا جاتا ہے. ہر گھڑی قبولیت کی ہے, یہ رحمت کا عشرہ ہے. پہلی اتوار صرف ایک تسبیح لا الہ الا اللہ محمد رسول کی پڑھتے ساتھ ہی اچانک آپ کی تقدیر بدل جائے گی. جو لوگ جلد کامیاب ہونا چاہتے ہیں وہ آج اس ایک تسبیح کو کسی صورت مت چھوڑیے گا. فوراً آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی, فوراً ہر مسئلے کا حل ہو جائے گا, فوراً ہر طرح کی مشکلات پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا. اللہ والو, یہ ایک تسبیح پڑھتے دوران آپ نے 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے. میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی غلطی کوتاہی کی وجہ سے آپ کا یہ وظیفہ ضائع ہو جائے. آپ نے نہ تو کسی سے بات کرنی ہے, نہ کوئی آپ سے بات کرے گا. اس تسبیح کو پڑھتے دوران دل و جان سے رب کریم سے ضد کر کے جو مانگو گے مانگ لینا, ملتا چلا جائے گا. یہ بات یاد رکھیے گا. یہ تسبیح پڑھتے دوران اگر آپ سینکڑوں حاجات بھی لے کے بیٹھو گے تو وہ بھی مل جائیں گی. اس لیے اس ایک تسبیح کو پڑھتے دوران جتنا زیادہ ہو سکے مانگتے چلے جانا. لا الہ الا اللہ محمد رسول کی ایک تسبیح پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ ایک ایسا عمل ہے. پہلا وظیفہ رب کو منانے کا, دوسرا وظیفہ لا الہ الا اللہ محمد رسول رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کا وظیفہ, اور اب تیسرا وظیفہ فوراً ہر حاجت پوری ہو جائے گی. آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے. یا مسبب الاسباب, اکابرین فرماتے ہیں جب بھی مانگو مسبب الاسباب سے مانگو. اور مسبب الاسباب کون ہے؟ رب کی ذات ہے. ہم پر آج تباہی کی سب سے بڑی وجہ, ہم پر جو مشکل وقت آتا ہے ہم دنیا والوں سے مانگتے ہیں, اور رب فرماتا ہے وہ بندہ تو خود میرا محتاج ہے, تو اس سے مانگتا ہے, رب کی ذات ناراض ہو جاتی ہے. آج ماہ رمضان کی پہلی اتوار کے دن آپ نے تیسرے نمبر پر آپ نے یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے. جب کوئی بندہ رمضان کی پہلی اتوار یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب کو پڑھنا شروع کر دیتا ہے تو رب کی ذات غیب سے ایسے اسباب پیدا کرتی ہے, غیب سے ایسے راستے بناتی ہے کہ بندے کو خود بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اگر آپ بھی غیبی اسباب سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں تو رمضان کی پہلی اتوار صرف 11 بار یا مسبب الاسباب پڑھ کے دیکھیے گا, بگڑے کام سنور جائیں گے, راستے بننا شروع ہو جائیں گے, غیب سے ایسے اسباب ایسے وسیلے بننا شروع ہو جائیں گے کہ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے آپ کو آسانیاں ملیں گی. وہ جو سالوں سے کام نہیں ہو رہے, اٹکے ہوئے کام, مقدمے میں پریشانیاں, مصیبتیں, طاقتور دشمن بھی راستہ چھوڑ کے پیچھے ہٹنے میں مجبور ہو جائے گا. صرف رمضان کی پہلی اتوار کے دن یہ وظیفہ پڑھنے کے لیے ہے. یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال پڑھنے ہیں. آخر میں یا مسبب الاسباب کو 11 بار پڑھنا ہے.
या मुसब्बिबल असबाब एक बार हो गया, या मुसब्बिबल असबाब 2 बार हो गया, या मुसब्बिबल असबाब 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या मुसब्बिबल असबाब को हाथ की उंगलियों पे पढ़ लें, तस्बीह के दानों पे पढ़ लें, सिर्फ 11 बार पढ़ना है। और 11 बार या मुसब्बिबल असबाब पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। बाज़ औक़ात रहमत के अशरे में ये इतने खास अमाल बताए गए तरीके से पढ़ने के बावजूद भी वजीफे ज़ाया हो जाते हैं। जब बंदा गुनाहों की पकड़ में होता है तो फिर वजीफे दुआएं कबूल नहीं होती। आपने इन 3 छोटे छोटे अमाल को पढ़ते साथ ही अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जैसे दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सब की तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके रब करीम से मांगना शुरू कीजिए। हो सके तो सजदे की हालत में मांगिएगा। सजदे की हालत में इंसान रब के करीब तरीन होता है। अल्लाह वालों, आज जो बंदा भी रमजान की पहली इतवार के दिन 3 अमाल कर लेगा, पूरे साल की खुशियां समेट लेगा, पूरे साल के खजानों का मालिक बन जाएगा। पूरा साल ना कभी किसी के सामने झुकना पड़ेगा, ना कभी किसी से मांगना पड़ेगा। अल्लाह वालों, मेरा बस चलता, मैं आप में से हर एक को बाजू से पकड़ के मुसल्ले पे बैठाता और कहता कि रमजान की पहली इतवार का ये खास अमल करो। वजीफा मुकम्मल होते ही आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे इतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। अब दोनों हाथ उठा के रब करीम से जिद करके मांगिएगा। आप जो मांगोगे मिलता चला जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ सवाब की नियत से शेयर लाजमी कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, ऐसे बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। जज़ाकल्लाह।